बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक मरतबा फिर रात गए हालात बिगड़ते नज़र आ रहे हैं, क्योंकि ख़बर आई है कि महमूद खान अचकज़ई जो कि तहरीक इंसाफ की तरफ से सदारती उम्मीदवार हैं, उनके घर पर छापा मारा गया है और गिरफ़्तारी की भी ख़बरें हैं। इसके साथ साथ आप ये देखिए कि एक और ज़िले शाह का कत्ल, उसकी ख़बर आ रही है और एक दफ़ा फिर पुलिस पर इसका इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। ये भी कहा जा रहा है कि जी इलाके के लोगों ने शदीद इस पर एहतजाज किया है। पुलिस का मौक़िफ़ ये है कि ये कोई नशा और इस तरह के मामलात में मुलव्वस था, लेकिन बहरहाल इसको किस तरह से कत्ल कर दिया गया, पुलिस मुकाबला है, क्या है, इस पर पुलिस कह रही है कि जो उनके भी कुछ लोग ज़ख्मी हुए हैं, ये दावा किया जा रहा है। एक तरफ ये ज़िले शाह नामी जो नौजवान है, इसकी हलाकत की खबर है, इसके साथ साथ तहरीक इंसाफ की तरफ से एक बहुत बड़ा एहतजाज और बड़ी तादाद में इस पर लोग सामने आ रहे हैं जो जाकर मिल भी रहे हैं। और ये मामला है अहमद शाह का। ये तहरीक इंसाफ का कारकुन है और ये कहा जा रहा है कि हफ्ते के रोज़ जो एहतजाज की कॉल थी, ये उसमें एहतजाज के लिए गया और उसके बाद पुलिस ने इसको गिरफ्तार किया और इस पर तशद्दुद किया। मुबैना तौर पर सर पर कोई इस पर वार किया गया है, जिससे ये कहीं कोमा में चला गया, इसकी हालत बड़ी ख़राब है। अब हॉस्पिटल में अपील की गई कि जी वहाँ पर लोग पहुँचे। फिर ये खबर आती है कि वहाँ पर लीडरशिप में से भी लोग गए हैं तहरीक इंसाफ के और कहा गया लोग यहाँ पर पहुँचें, पुलिस मिलने नहीं दे रही, पुलिस चीज़ों को छुपा रही है। फिर सलमान राजा, अब्दुल सलमान न्याजी यहाँ पर पहुँचे और ये कहा गया उसकी सर पर चोटें हैं और इसमें हम मेडिकल लीगल इसका करवाएंगे, क्योंकि खबरें बड़ी मुतज़ाद आई। कहीं कहा गया पुलिस की तरफ से कहा जा रहा है कि जी ये कोई आपस का झगड़ा है, जबकि ये छुपाने की कोशिश हुई कि ये कभी गिरफ्तार भी था नहीं। लेकिन फिर वीडियो एविडेंस आ गया, जो वहाँ पर साफ़ी मौजूद थे, नौजवान जिन्होंने वीडियो बनाई, उसमें नज़र आ रहा है कि अहमद शाह को, जो तहरीक इंसाफ का कारकुन है, उसको बाकायदा पुलिस गिरफ्तार करके ले जा रही है और वो बिल्कुल उस वक्त ठीक है, उसको कहीं कोई चोट कुछ भी नहीं है। अलबत्ता पुलिस उसको पकड़ कर ज़रूर ले जा रही है, घसीट रही है, जिस तरह पुलिस का हमारे यहाँ एक काम बन गया है। लेकिन उसके बाद अचानक अब पता चलता है कि जिसको हॉस्पिटल ले गए हैं, फिर इसका भाई वहाँ पर गया तो उसको भी गिरफ्तार कर लिया गया, यानी किसी को मिलने नहीं दे रहे, पता न लगे कि क्या हुआ है। फिर अब हमाद अज़हर ने कहा कि जी इसकी जान को ख़तरा है, इस वजह से कि जी ये होश में आकर बता ना दे कि इस पर जुल्म किसने किया, क्या हुआ है। तो ये सारे मामला अब बढ़ रहे हैं। लगता है तहरीक इंसाफ इस मामले को ऐसे ही नहीं दबने देगी और इसको बहुत ज़्यादा उठाया जाएगा। अब महमूद अचकज़ई साहब जो ही उम्मीदवार नामज़द किए गए तहरीक इंसाफ की तरफ से, तो इसको बहुत बड़ा सरप्राइज़ कहा गया। और उससे पहले महमूद खान अचकज़ई बड़ी सख्त तकरीर कर चुके थे असम्बली में। अब ये कह रहे हैं जो पख्तूनख्वा मिली इमाम पार्टी है, अचकज़ई साहब की जमात, उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि जी उस तकरीर की वजह से रद्दअमल है, जबकि दूसरी तरफ से ये कहा जा रहा है जो साबिक़ तर्जुमान है हुकूमत के जान अचकज़ई, वो कह रहे हैं कि जी ये इस तरह इनके घर पर छापा नहीं था, 7 प्लॉट पर छापा था, वो इस तरह की बातें कर रहे हैं। लेकिन कहा यह जा रहा है कि अब सुबह 3 बजे पख्तूनख्वा मिली इमामी पार्टी की तरफ से मुल्क गिर एहतजाज की कॉल दे दी गई है। अब एक शख्स सदारती उम्मीदवार है और माजी में PDM का इत्तेहादी रहा है, फिर जरदारी साहब से, नवाज शरीफ साहब से, मौलाना साहब से भी उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात। अब उस शख्स के घर पर छापा मारा जाएगा कोयटा में और ज़ाहिर है कि वहाँ पर पुलिस भी नज़र आ रही है, वीडियोस भी इसकी मौजूद हैं। तो ये हालात बड़े अजीब व गरीब हो रहे हैं, क्योंकि अब जरदारी साहब कह रहे हैं जी हमारा वहाँ पर वज़ीर आला आ गया पीपल्स पार्टी का, नून लीग उसकी सपोर्ट कर रही है। नून लीग पीपल्स पार्टी इस वक्त अगर हकीकत में देखा जाए तो वो तो इकट्ठे हैं इस वक्त, बिल्कुल हुकूमत में ओहदे भी ले रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। बाकी जो मर्जी करते रहिए, हम काबीना में नहीं है, ये नहीं वो नहीं, हुकूमती बेंचेस पर बैठे हैं, पूरी तरह से एक दूसरे की सपोर्ट कर रहे हैं। अब उनके लिए बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी और एम्बैरसिंग है कि महमूद खान अचकज़ई के घर पर छापा मारा जाए। अब पख्तूनख्वा मैप कह रहे हैं कि उनके लोग कह रहे हैं कि जी ये तो चादर चाहदेवर का तकद्दुस पामाल हो रहा है। अगर कोई बात है कि हज़ारे जी 7 कब्ज़े की जगह थी तो पहले नहीं ख्याल आया। फिर उनके मुहाफ़िज़, ज़ाती मुहाफ़िज़ को गिरफ़्तार कर लिया गया है उनके घर से। अब ये पख्तूनख्वा मिली इमामी पार्टी का दावा है कि जी महमूद खान अचकज़ई के घर पर छापा मारा, रात के छापा मारा गया, उनके ज़ाती मुहाफ़िज़ को उनके घर से गिरफ़्तार कर लिया गया है, इस पर हम अब एहतजाज करेंगे। अब ये मामला फिर एक दफ़ा असम्बली में उठेगा, ज़ाहिर है कि इससे सियासत में और गर्मा गर्मी होगी और नवाज शरीफ साहब अब क्या मुँह दिखाएंगे। शहबाज शरीफ साहब के लिए, नून लीग के लिए बड़ा मसला है, महमूद खान अचकज़ई के खिलाफ किस तरह से बात करेंगे और महमूद खान अचकज़ई के घर पर छापा, अब वो उसका जवाज़ किस तरह से तराशेंगे, क्या करेंगे। उनका तहरीक इंसाफ से भी कोई ताल्लुक़ नहीं है, सिर्फ इसलिए कि जी तहरीक इंसाफ जिसको भी सपोर्ट करेगी, किसी का भी नाम देगी तो अब उसके साथ ये सलूक किया जाएगा। ये एक अब मामला इनके लिए बड़ा एम्बैरसिंग हो गया है। बलूचिस्तान हुकूमत अब पीपल्स पार्टी नून लीग की इकट्ठे है, उनके लिए विफाक में, तो इसको भी डिफेंड ही नहीं कर सकेंगे, कोई जवाब नहीं दे सकेंगे। ये सारा कुछ जो अब ये इंसानी हुकूक की पामालियाँ हैं, ये सब उनके खाते में जाएगा। मरीम नवाज साहिबा के लिए एक और टेंशन है कि उनके पास एक लेगेसी, एक विरासत है मॉडल टाउन सान्हे की। 14 लोग उसमें दुनिया से चले गए, 100 ज़ख्मी हुए। अब वही हमें नज़र आता है कि ज़िले शाह का जिस तरह मामला हुआ, उसके बाद कहा गया जी वो तहरीक इंसाफ
اس میں انوالو تھی، وہ جس طرح اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی اس نوجوان کی جو ایک اسپیشل چائلڈ تھا، اس میں پہلے تشدد نظر آیا، پولیس حراست نظر آئی، پھر انہوں نے کہا جی نہیں وہ کسی ایکسیڈنٹ میں ہوا ہے، وہ اس طرح سے ہوا، وہ ہوا، فلاں ہوا، وہ ادھر ادھر ہو گیا۔ پھر آئی جی صاحب بھی گئے، اس کے والدین سے بھی ملتے رہے، اور وہ بڑا عجیب و غریب وہ جس طرح طریقے سے اس کو پھر معاملے کو ادھر ادھر کیا گیا۔ اب ایک اور ضلع شاہ کا نام آیا، اور اس کے بارے میں جو صحافی ہیں وہ کچھ اور رپورٹ کر رہے ہیں کہ لاہور کے علاقے بادامی باغ میں پولیس کی فائرنگ سے شہری ضلع شاہ ہلاک، پولیس کا دعویٰ ہے شہری منشیات فروش تھا۔ بادامی باغ میں حالات کشیدہ، شہریوں کی بڑی تعداد کا پولیس کے خلاف احتجاج شروع۔ اب یہ تو ظاہر ہے نہیں کہا جا سکتا کہ جی ایک شخص اگر منشیات فروش ہے تو وہ مارا جا سکتا ہے، کچھ بھی کیا جا سکتا ہے، پولیس کا اپنی جگہ اس پر دعویٰ ہے۔ اسی طرح اب دیکھیں کہ یہ جو احمد شاہ ہے اس کے بارے میں بھی یہ کہا جا رہا ہے، اب یہ احمد شاہ اور ہے، یہ کارکن ہے تحریک انصاف کا، اور اس پر کہا گیا کہ جی ٹارچر کیا گیا۔ اب مبینہ طور پر وہاں جو رپورٹرز ہیں، سوشل میڈیا سے بھی تعلق ہے، آغا بڑا اچھا نوجوان رپورٹر ہے، اس کو بھی پولیس کئی دفعہ پکڑ چکی ہے اور اس پر بھی تشدد ہو چکا ہے۔ تو یہ کہہ رہا ہے کہ جی اس سے پوچھتے رہے کہ تم بتاؤ کہ نیازی کہاں ہے، زبیر نیازی کہاں ہے، مگر وہ ایک بات کہتا رہا کہ میں ایک عام کارکن ہوں، مجھے نہیں پتا۔ احمد شاہ اس وقت کوما میں جا چکا ہے، اسے ضلع شاہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ باتیں اب رپورٹ ہو رہی ہیں۔ اس میں اگر ہم دیکھیں تحریک انصاف کی طرف سے تو حماد اظہر اس پر مسلسل ٹویٹ بھی کر رہے ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی لیڈرشپ وہاں پر پہنچے اور وہاں پر جا کر پہرا دیں، اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کہیں اس کو کچھ کیا نہ جائے، اس کو کوئی نقصان نہ پہنچایا جائے احمد شاہ کو، کیونکہ یہ ایک گواہ اب بن چکا ہے کہ کس نے اس پر یہ تشدد کیا، کیا ہوا۔ اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اس کے جہاں پر اس کو رکھا گیا وہاں پولیس ہی پولیس ہے، کسی کو جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی، ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، لیکن سلمان قلعہ صاحب وہاں پر پہنچے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی تھوڑا بہت اس نے باڈی کو ہلایا ہے، جس سے ہمیں امید پیدا ہوئی ہے کہ وہ انشاءاللہ ریکور کر جائے گا۔ تو اب حماد اظہر یہ کہتے ہیں کہ جی جتنے بھی عہدیدار ہیں، ٹکٹ ہولڈر ہیں، وکلاء اور کارکن فوراً جنرل ہسپتال پہنچیں، احمد شاہ کی جان کو خطرہ ہے، حکام ہماری اس تک رسائی نہیں ہونے دے رہے۔ یہاں تک رپورٹ ہوا کہ اس کا بھائی گیا وہاں پر تو اس کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ پھر جب یہ چیز وائرل ہوئی کہ اس کے بھائی کو بھی گرفتار کر لیا ہے جو اپنے زخمی بھائی سے ملنے گیا، تو پھر پولیس نے اس کو چھوڑ دیا، اس کو موبائل بھی واپس کر دیا۔ اب یہ پھر ایک دفعہ مریم نواز صاحبہ کے لیے جب سے ان کی حکومت آئی ہے اب یہ تشدد کی کہانیاں بڑھتی نظر آ رہی ہیں، اور احمد شاہ کی جان کو اس وقت پنجاب پولیس سے خطرہ ہے۔ احمد شاہ اگر ہوش میں آتا ہے تو بتائے گا کہ کس نے اس پر تشدد کیا اور کس کس کے کہنے پر۔ ہمیں خدشہ ہے کہ ضلع شاہ کی طرح احمد کو بھی قتل کیا جا سکتا ہے، آئی جی پر فوراً پرچہ کاٹا جائے اور انہیں زیر حراست لیا جائے۔ یہ حماد اظہر صاحب یہ جو ہے اعلان کر رہے ہیں، یہ مطالبہ کر رہے ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ جناب یہ بات رپورٹ کی جا رہی ہے کہ جس طرح سے اب اس کو ابھی طبی امداد دی جا رہی ہے تو وہاں پر اب ڈاکٹرز سے بھی مطالبہ کیا جا رہا ہے، یا یہ کہا جا رہا ہے کہ جی اب اس کو ہم معاملے کو آگے تو اٹھائیں گے اور پرچہ دیں گے۔ تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ ہم ایف آئی آر درج کروائیں گے اور اس معاملے کو ایسے نہیں دبنے دیں گے۔ تو یہ اگر دیکھیں تو احمد شاہ والا جو معاملہ ہے، جو تحریک انصاف کا کارکن زخمی ہوا ہے، یہ پنجاب حکومت کے لیے، مریم نواز صاحبہ کے لیے ایک بہت بڑا امتحان بن جائے گا، اور مجھے لگتا ہے کہ اب یہ سوشل اور ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے، اگرچہ وہ اس کو بین کرنے کی کوشش کریں لیکن اس معاملے کو دبایا نہیں جا سکے گا۔ اور اگر یہ احمد شاہ ہوش میں آتا ہے اور یہ کوئی اس طرح کا بیان دے دیتا ہے، ظاہر ہے پہلے تو شاید رسائی نہ دی جائے، پولیس سے پتہ نہیں کیا کرتی ہے، ہو سکتا ہے اس کے گھر والوں کو انوالو کر کے کسی طرح سے بیان کوئی دلوا دیا جائے کہ جو بھی ہے پولیس کو کسی طرح سے اس میں بچایا جا سکے، لیکن اگر کوئی ذرا سی بھی بات آ گئی تو یہ ایک بہت بڑا معاملہ بن جائے گا۔ نہ صرف یہ بلکہ جو محمود خان اچکزئی ہیں ان کے گھر پر چھاپا جو ہے، اس پر میں آپ کو بتا رہا ہوں، چاہے اختر مینگل ہوں، چاہے فضل الرحمان صاحب ہوں، تحریک انصاف ہو، وہ اس پر آواز اٹھائیں گے، اور اس کی وجہ سے پیپلز پارٹی، نون لیگ، ایم کیو ایم یہ بہت ہی زیادہ دیوار سے لگ جائیں گے، اور ان کے لیے بہت بڑی شرمندگی کا یہ مقام ہوگا کہ ان کے ساتھ رہنے والے سابق اتحادی کے گھر پر اس طرح سے چھاپا مارا گیا ہے جس کا کوئی تحریک انصاف سے بھی تعلق نہیں جوڑ سکتے، ان کے لیے وہ بھی ایک مسئلہ ہے، اور یہ اس کو اب ڈیفینڈ نہیں کر سکیں گے۔ پہلے ہی ان کے لیے اسمبلیوں میں، میڈیا میں، سڑکوں پر اپنے لیے دفاع کرنا ناممکن ہو چکا ہے، اور اس کے بعد اب یہ معاملات، یہ حرکتیں جو ہیں یہ ان کے لیے اور مسائل پیدا کریں گی۔ اللہ حافظ۔